आजकल बीक के नाम पे अक्सर औरतें जिस्म फरोशी का धंधा करते हैं। बीक मांगना एक बहाना है, असल में ये लोग तो अपने लिए गाहक ढूंढते हैं। आजकल बाज़ारों में ऐसे खूबसूरत लड़कियां बीक मांगते हैं कि बंदा देख के हैरान रह जाता है। फुल मेकअप करके बहुत से ख़वातीन बाज़ार में भीख मांगते फिरते हैं। अगर थोड़ा सा इन लोगों के साथ अब बातचीत करें ना, फिर वो फ़ौरन आपको जिस्म फरोशी का दावत दे देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम दोस्तों को खलील साजन की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर और खैरियत से होंगे। पहले के प्रोग्रामों की तरह मैं उन दोस्तों का शुक्रिया अदा करूँगा कि जो हमें फीडबैक देते हैं या हमारे प्रोग्राम को लाइक और पसंद करते हैं। हमारे आज का प्रोग्राम जैसे कि झलकियों में आप लोगों ने देखा कि कुछ ऐसे ख़वातीन हैं जो बाज़ारों में भीख मांगते फिरते हैं। कभी दो दो तीन तीन चार चार एक साथ होके आप लोगों ने देखा होगा कि एक गाड़ी वाले के पास या होटल पर आप बैठे हुए हैं, वो तो होटलों पे आ जाते हैं, एक टोली की शक्ल में 4-5 एक साथ आ जाते हैं भीख मांगने के लिए। क्योंकि जो भीख मांगने वाली होती है ना, उसकी मतलब ये कपड़े ऐसे पुराने से ऐसे पटे हुए या उनके जूते ऐसे पटे हुए, मतलब चेहरे से भी इंसान को महसूस हो जाता है कि वाकई ये एक गरीब बंदी है। इसके घर में मेरे ख्याल में खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं होगा, शायद ये एक मजबूर है और एक बेसहारा है जो इस वक्त और इस टाइम पर जो है ना होटलों में भीख मांग रही है। तो दिल भी चाह रहा है कि मैं इसको कुछ दे दूं, लेकिन साथ में अब ट्रैक थोड़ा सा चेंज हो गया है। ट्रैक ये हो गया है कि जो कुछ औरतें जो जिस्म फरोशी जो करते हैं ना, तो पहले जो है ना घरों में होती थी, घरों में जो है ना लोगों को बुलाती थी, वहाँ पर जो है ना जिस्म फरोशी करती थी, अपने पैसे जो वो वसूल होते थे। आजकल इन्हीं जिस्म फरोशों में से कुछ लोग रोडों पे निकल आए हैं। रोडों पे मतलब वो भीख मांगते हैं, मतलब 2-3 है ऐसे हैं, वो इधर उधर घूमते फिरते हैं, भीख मांगते हैं। क्योंकि असल में इसका काम ये लोग जो है ना भीख के लिए नहीं है। असल में इन लोगों की काम यही है कि अपने लिए वो लोग गाहक ढूंढ रहे हैं। क्योंकि कोई भी बेकारी ऐसे सज धज करके अपने आप को खूबसूरत बना के ऐसे मेकअप लगा के लिपस्टिक के साथ, मतलब वो तो भीख तो नहीं मांगती मेरे ख्याल में। वो तो जैसे मैंने बता दिया, जो बेकारी होती है उसकी अलग सा वो मतलब उसका जो फैशन आप देखोगे आपको अलग सा लगेगा, क्योंकि आपको नज़र भी आ जाएगा कि वाकई ये मांगने वाली है। और साथ में एक और चीज़ है, दो चीज़ हमने आजकल अपने मुआशरे में हम लोग देख रहे हैं कि इसमें से 2 चीज़ हैं। एक यही है, मतलब वो सज धज करके मेकअप करके खूबसूरत बना के आ जाते हैं भीख मांगने के लिए। इनका दूसरा अगर हम लोग उस पर बात करें, उसके दूसरा पहलू, कुछ लोग जो है ना ऐसे मास्क लगा के या ऐसे वो क्या कहते हैं बुर्का है वो उसको पहनते हैं। आजकल कोई जदीद किस्म के वो आए हुए हैं, वो पहनते हैं। मतलब जहाँ तक उन लोगों ने जो है ना अपने मुंह छुपाई हुई है और सिर्फ उसकी आंखें, मतलब बंदे को वो नजर आ रहे हैं कि आप देख रहे हैं, मतलब वो आंखों को भी उसने अपने आंखों में मतलब काजल माजल ऐसे मतलब खूबसूरत करके ऐसे उसने बनाई है, ताकि मतलब लोग आंखों से भी मुझे देख के पहचान है कि मैं किस किस्म की बंदी हूँ, या मेरी असल में वो काम क्या है। भीख मैंने बता दिया ना शुरू में कि भीख मांगना ये तो इनकी एक वो है, बहाना है। वो एक बहाने के लिए वहाँ पर इधर उधर जाती है, भीख मांगती है। असल में जो है ना इनका काम होता है वही फहाशी होता है, जिस्म फरोशी होती है, उसकी असल में धंधा तो वही है। मेरे ख्याल में जो कोई 10-10 या 20-20 रुपए के लिए ये इधर उधर तो नहीं भटकेगी, क्योंकि उनको पता भी है कि अगर एक गाहक मेरे पास फंस गया ना तो 3 से 5 हज़ार रुपये मेरे लग गए। ऐसे ही अगर 3-4 लोगों को फंसा लिया तो 20,000 रुपये बन गए। तो क्या 20,000 कमाने वाली, तो क्या आपको क्या लगता है कि वो जो है ना 10-10, 15-15, 20-20 रुपए के लिए वो आपके सामने आकर ऐसे हाथ फैलाएगी? नहीं, कतई इस तरह नहीं है।
کیونکہ اکثر ہم لوگ دیکھ رہے ہیں، جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے یہی کہا کہ جو کچھ جسم فروش لوگ یا ایسے دھندے کرنے والی جو عورتیں یا خواتین تھی، پہلے گھروں میں ہوتی تھی، آج کل گھروں سے نکل کر بازاروں میں بھی آ گئے ہیں یہ روپ دار کر۔ اکثر انہی روپ میں ہم لوگوں نے آج کل بہت دیکھا ہوا ہے، بہت سے لوگوں کو۔ مطلب آپ سٹی پہ جاؤ، مطلب جیسے میں نے جھلکیوں میں آپ لوگوں کو بتایا کہ اگر آپ اس کو تھوڑا سا اپنے پاس بلا لیں، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے، وہ دور سے پہچان جاتے ہیں کہ یہ کس قسم کا بندہ ہے، یہ کس قسم کا بندہ ہے۔ آپ لوگوں نے کبھی ہوٹل پہ بیٹھے ہوئے نوٹ کیا ہوگا کہ وہ جیسے ہی ہوٹلوں پہ آ جاتے ہیں، ایسے جو اپنے آپ کو سجدج خوبصورت آنکھوں میں کجل یہ وہ کر کے آنے والے ایسے بھکاریوں کو تو دیکھا ہوگا کہ جیسے ہی وہ یہاں پر آ جاتے ہیں، وہ لوگ ادھر ادھر دیکھتے ہیں نا، ان لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ کون کیا ہے، مطلب کون کس نظروں سے ہمیں دیکھ رہے ہیں۔ ان کو پھر دور سے سمجھ میں آ جاتی ہے کہ وہ اس کے پاس جائیں گے، وہ ہمیں کافی گور رہے، کافی دیکھ رہی ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ ان چیزوں میں انٹرسٹ ہے۔ وہ ایسے ہی پھر لوگوں کے پاس جاتے ہیں۔ کبھی کبھار اتفاقاً ایسے بھی ہو جاتا ہے، اگر وہ آپ کے پاس آ جائے، مطلب وہ آپ سے کہے کہ کچھ خیر و خیرات آپ ہمیں دے دیجیے، کرے وہ کرے، تھوڑا بہت آپ اس کے ساتھ بات کرنا شروع کر دیں۔ جیسے ہی تھوڑا بہت آپ اس کے ساتھ بات کرنا شروع کرو گے، یقین کریں نا، پھر وہ فوراً اسی لین پہ ہی آ جاتی ہے، فوراً آپ کو اسی کام کے ہی دعوت دیتی ہے، فوراً وہ آپ کو بتا دیتی ہے یہ معاملات ہے، یہ اکثر جو گھومتے پھرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ اکثر بیشتر جو ہے نا، وہ کیا کہتے ہیں، دکانوں پہ بھی جاتے ہیں، پھر دکان والوں کے ساتھ بھی ان کا یہی سلسلہ ہو جاتا ہے۔ دکان والوں کو بھی تھوڑا بہت وہ کر کے، دکان والوں سے بھی یہی وہ ڈیمانڈ وہ کرتے ہیں کہ اگر آپ میرے ساتھ یہ کام کرو گی تو اتنا آپ مجھے پیسہ دے دیں، میرے ساتھ یہ کام کرے۔ کیونکہ ان لوگوں کے کچھ مخصوص جگہ ہوتے ہیں، جیسے ہوٹلوں پہ آ جاتے ہیں مخصوص کچھ لوگوں کو دیکھنے کے لیے، تاکہ وہاں سے جو ہے نا ہمارے لیے کچھ بن سکتے ہیں، یا پھر دکانوں پہ بھی جاتے ہیں، ان لوگوں کو پتہ ہے کہ دکانوں پہ بھی ہم لوگوں کا وہ دھندا ہو سکتا ہے، جو جسم فروشی کا دھندا وہ ہو سکتا ہے۔ اور دوسری جو گاڑی والوں کے پاس بھی اکثر بیشتر جاتے ہیں، اکثر اور بیشتر شاید بہت سے دوستوں نے دیکھا بھی ہوگا، اگر آپ گاڑی پہ وہ بیٹھا ہو تو وہ فوراً جو ہے نا وہاں پر آپ کے پاس آ جاتی ہے۔ مطلب پہلے تو بہانہ تو وہی ہے نا، بیک کی بہانہ ہے، اگر بیک پہ جو ہے نا تھوڑا سا بات آگے بڑھی، پھر فوراً جو ہے نا وہ اسی کام کے لیے فوراً جو ہے نا وہ کر دیتی ہے، بتا دیتی ہے کہ اگر آپ کو ٹائم ہے یا آپ کو بار ہے، میں اتنے پیسے لیتی ہوں، پھر میں آپ کے ساتھ چلوں گی، یہ کروں گی، وہ کروں گی۔ تو آج کل یہ سلسلہ بھی آ چکا ہے، خاص کر مطلب ہم دیکھتے ہیں کہ جو اوریجنل جو بھکاری لوگ ہوتے ہیں، ان لوگوں کی جو ہے نا تھوڑا بہت یہ لوگ امیج خراب کر رہے ہیں۔ یہ جو عام لوگ بیچ میں گھسے ہوئے ہیں، دھندے کرنے والی لوگ، ان لوگوں کے بھی بیچاروں کے جو ہے نا دھندے تھوڑا سا ٹھپ ہو کے رہ گئی ہے، تو اسی وجہ سے وہ لوگ بھی لوگوں کو کافی بددعائیں دیتے ہیں۔ ایک جگہ پہ میں بیٹھا ہوا تھا کسی ہوٹل پہ، تو ایسے ہی ایک وہ آ گئی، تو ایسے میرا ایک دوست اس نے کہا چلو اس کے ساتھ تھوڑا سا وہ کرتے دیکھتے ہیں کہ کس ماحول کا ہے۔ اصل میں وہ 2 نمبر تھی ہی نہیں بیچارے، کیونکہ اب دور سے آ رہے تھے، تو دوست نے مجھے کہا کہ وہ، میں نے کہا یار وہ جان سے لگ بھی رہی ہے کہ بیچارہ غریب ہے۔ میں نے کہا اس کی اب چپل دیکھو، اس کی 2-3 جگہوں سے ایسے پٹے ہوئے ہیں، ان کی کپڑے دیکھو، ان کی حالت دیکھو۔ میں نے کہا اس کو بیچارے کا آپ دیکھو، تھوڑا بہت جان سے جو اس کے بال نظر آ رہا ہے، ایسے محسوس ہو رہا ہے کہ 1 مہینے سے اس نے وہ بیچارے نے ان کو دھویا بھی نہیں ہے۔ تو اس نے کہا ویسے ہی تھوڑا بہت اس کے ساتھ وہ کرتے تھے۔ جیسے ہی آ گیا دوست نے اس کے ساتھ تھوڑا سے بات کی، پھر ایسے غیر اخلاقی اس کے اوپر جملہ پھینکا، تو اس نے کہا اللہ آپ لوگوں کو ہدایت دے، کچھ ایسے خواتین ہمارے بیچ میں ابھی آ گئی ہیں، وہ مانگنے کی بہانے یہ کام کرتی ہے، تو اب سب لوگ ہمیں بھی انہی نظروں سے دیکھتے ہیں، سب ہمیں بھی یہی سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ بھی اسی طرح ہے۔ ہم لوگ سچ مچ میں جو ہے نا بھیک مانگنے والے 10 روپے والے لوگ ہیں، 10-20 روپے والے لوگ ہیں، ان لوگوں کی طرح نہیں ہے۔ تو ان لوگوں کو بھی تھوڑا بہت ان لوگوں نے وہ متاثر کیا ہوا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ جو میرے پچھلے والے پروگراموں کی طرح یہ بھی پروگرام آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، کیونکہ اس کے لیے تو اس پروگرام کو اس وجہ سے میں نے کر لیا کیونکہ میں نے کہا تھوڑا بہت اس کے اوپر روشنی ڈالتے ہیں، کچھ آگاہی دے دیتے ہیں، خاص کر
जो हमारे माशरे में रहने वाले लोगों को कि ऐसे लोगों से भी बच के रहना है जो इन लोगों की ये धंधा होती हैं। और ख़ासकर कई सूबों में हमने ये देखा हुआ है कि जो भिखारी लोग होते हैं इनको गवर्नमेंट पकड़ते हैं, तो गवर्नमेंट को चाहिए कि ऐसे ही जिस्म फरोश लोगों को पकड़ें, वो करके ले जाए, क्योंकि इन लोगों की वजह से जो है ना हकीकी जो भिखारी है उन लोगों के वो रोज़ी पे लात पड़ रही है, और साथ में जो है ना इन लोगों की वजह से जो है ना माशरे में जिस्म फरोशी का रुझान है कुछ ज़्यादा भी हो रहा है। तो हमारी हुकूमत को चाहिए कि इन चीज़ों के ऊपर पाबंदी लगा लें, इन चीज़ों पे वाच करें, इन चीज़ों को देके जो जिस्म फरोश लोग होते हैं उन लोगों को पकड़ कर सज़ा दी जाए। उम्मीद करता हूँ कि पहले की तरह ये प्रोग्राम भी आप लोगों को पसंद आया होगा। जाते जाते फिर आप लोगों से यही कहूँगा एक रिक्वेस्ट के साथ कि प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। जो हमारे आने वाले प्रोग्राम है वो साइड स्क्रीन पर अभी ऑन होगा, तो देखिए अगर वो प्रोग्राम भी आप लोगों को अच्छा लगा तो वो प्रोग्राम भी आप लोग देखिए, वहाँ पर भी कमेंट करें। इंशाअल्लाह ज़िंदगी और सेहत रही, फिर किसी प्रोग्राम में आप लोगों की खिदमत में हाज़िर होंगे। उस वक्त तक के लिए आप खलील साजों को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।